फिर हजरत उमर बिन खत्ताब के मर्तबे का हाल क्या? हुजूर फरमाते हैं अल्लाह को जानते को अला लिसान उमर, उमर तेरी दुबार पर मेरा नाम खुद गुफ्तगू जारी फरमाता है। और एक मकाम पर तो आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाह तआला जाला, अल्लाह तबारक व तआला खुद करता अला लिसान उमर, कल में ही रब्बुल जलाल उमर की जुबान पे भी खुद जारी करता है और उमर के दिल पर भी खुद ही जारी किया करता है। पता चलता है इनकी जुबान पर भी रब की रहमत का पहरा है, इनके दिल पर भी रब की रहमत का पहरा लगा रहा है। ना इनकी जुबान पे कोई गलत जुमला आ सकता है, अरे गलत जुमला है तो बात की बात है, इनके दिल में भी बुरा ख्याल नहीं आ सकता। अल्लाह को जनते को अला लिसान उमर। और दूसरे मकाम में फरमाया शैतान यथिर मिन दिल उमर, उमर तेरे साये से भी शैतान भाग जाया करता है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक्दस में हजरत उमर बिन खत्ताब के मर्तबे का हाल क्या है? आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पहली उम्मतें कितनी गुजरी हैं, फीकुम मुझसे पहले कितनी उम्मतें गुजरी हैं, उनके अंदर कोई ना कोई मुहद्दिस जरूर होता है, लेकिन मेरी उम्मत का जो मुहद्दिस है वो उमर बिन खत्ताब, जिसके दिल पर रब्बुल जलाल खुद इल्हाम किया है, जिसकी जुबान पर खुद रब्बुल जलाल बातें जारी किया है। पहली उम्मतों के मुहद्दिस गुजर गए, मेरी उम्मत का मुहद्दिस उमर बिन खत्ताब। और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक्दस से हजरत उमर बिन खत्ताब को जो मर्तबा हासिल है, जामे तिर्मिज़ी में हदीस आती है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर व उमर सैयदा कहूल अहले जन्नत من الاولين والاخرين الا النبيين والمرسلين। हदीस सुनकर जरा सुभान अल्लाह ऊंची आवाज से कहे, फरमाया अबू बकर और उमर दोनों जन्नत के उमर रसीदा लोगों के सरदार हैं, पहलों के भी सरदार हैं, बाद वालों के भी सरदार हैं, मगर ये मर्तबा जो इनको मिला है ये नबियों और रसूलों के बाद सब पे हावी है। और कंदुल माल की जो मशहूर हदीस है जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर व उमर खैरु मिन अल अव्वलीन व खैरु मिन अल आखरीन व खैरु मिन अहल अहल समावात व खैरु मिन अहल अल अर्द इल्ला नबीयीन वल मुरसलीन। आका कौन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर उमर पहलों से भी अफसल हैं, बाद वालों से भी अफसल हैं, आसमान वालों से भी अफसल हैं, जमीन वालों से। अभी खुद आका कौन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है अबू बकर उमर पहलों से भी अफसल, बाद वालों से भी अफसल, आसमान वालों से भी अफसल, जमीन वालों से भी अफसल। इल्ला नबीयीन वल मुरसलीन, नबियों रसूलों के बाद इनकी ये फजीलत इनका ये मर्तबा तमाम इंसानों पर हावी है, इनको फजीलत। और खुद हजरत अली मुर्तजा शेर खुदा रजी अल्लाह ताला के अपने बेटे मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं, जिसको इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अपनी सही जिल्द पहली सफा नंबर 518 पे नकल करते हैं कि मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं मैंने अपने बाबा से पूछा अय्यु खैरिन बाद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्बा जान बताओ आमिना के लाल के बाद उम्मत मोहम्मदिया में सबसे अफजल सबसे आला सबसे बेहतर मर्तबा किसका? हजरत मोहम्मद बिन हनफिया वो जो इमाम हसन मुश्तबा के भाई है ऊंची आवाज से, और हजरत अली शेर खुदा की जितनी औलाद है वो अहले बैत में शामिल है, हजरत अली की जितनी औलाद है वो आले मोहम्मद में शामिल है, हजरत अली की जितनी औलाद है सब पर सदकात वाजिबा और ज़कात जो है वो हराम जायज नहीं है। हजरत अली और मुर्तजा आले अली आले जाफर आले अकील आले हारिस आले अब्बास पांच खानदान इन पर सदकात वाजिबा हराम है, ज़कात हराम है। हजरत अली शेर खुदा का वो बेटा जो हजरत इमाम हसन का भी भाई है इमाम हुसैन का भी भाई है, वो फरमाते मैंने खुद अपने बाबा से पूछा अब्बा जान बताइए उम्मत मोहम्मदिया में सबसे अफजल कौन है? ये जवाब खुद हजरत अली शेर खुदा ने दिया है। हजरत मोहम्मद बिन हनफिया कहते मेरी बात अभी तमाम भी नहीं हुई थी, मेरा बाप खुद बोला और फरमाया होगा अबू बकर। उम्मत मोहम्मदिया में आका के बाद जो सबसे अफजल है वो अबू बकर सिद्दीक। तुम कह रहा ये हजरत अली शेर खुदा का नजरिया भी है और आका कौनैन का अपना फरमान भी है। सरकार ने फरमाया वल्लाहि मा तलाअति शम्सु वला खरबत अला अहदिन अफजल मिन अबी बकर सिद्दीक इल्ला अन यकूना नबियन, अल्लाह की कसम इस धरती पर आसमान के नीचे
نیچے آج تک کسی بندے پر نہ سورج طلوع ہوا ہے، آج تک نہ کسی بندے پر سورج غروب ہوا ہے، آج تک کسی بندے پر نہ رات کا اجالا رات کا اندھیرا پھیلا ہے، نہ دل کا اجالا پھیلا ہے جو میرے ابو بکر سے افضل ہو جائے اور اعلیٰ ہو جائے۔ نبیوں کے بعد سب سے افضل ابو بکر۔ اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا فرمان بھی ہے جس میں آقا کونین نے خود فرمایا، فرمایا والذی نفس محمد بیدہ لو بدن ایمان ابی بکر ما ایمان اہل الارض لرجھا بہ۔ اس ذات رب ذوالجلال کی عزت کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے، اگر میری امت کے سارے افراد کا ایمان تراو کے ایک پلڑے میں ڈالا جائے اور میرے جارے خار ابو بکر کے ایمان کو تراو کے دوسرے پلڑے میں رکھ کر اس کا وزن کیا جائے، خدا کی قسم ابو بکر کے ایمان کا پلہ پھر بھی بھاری رہے۔ گھوم کے ذرا سبحان اللہ کہ یہ حضور نبی اکرم کا اپنا فرمان ہے، اور جب سرکار کا فرمان بطریق عبارت نس مل جائے پھر اس پر چون و چرا کی اجازت باقی نہیں، پھر اس کے اندر اپنی عقل دوڑاؤ کہ فلاں بڑا ہے فلاں بڑا ہے، جب فیصلہ خود محمد عربی کرے۔ حضرت علی شیر خدا کا فرمان بھی میں عرض کر رہا ہوں، حضرت محمد بن حنفیہ کہتے میں نے پوچھا ابا جان امت محمدیہ میں سب سے افضل کون ہے، کہتے میرے بابا نے کہا ہو وہ ابو بکر۔ ابو بکر کہتے میں نے پوچھا ثم من، ابو بکر کے بعد کون ہے، کہتے میرے بابا نے کہا ثم عمر، جس کا تذکرہ آج ہو رہا ہے۔ حضرت ابو بکر کے بعد کس کا مرتبہ ہے، حضرت ابو بکر کے بعد اس کا مرتبہ ہے۔ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں، وہ فرماتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس وہ شخص ہے جس کی پیدائش سے بھی پہلے آقا کونین نے خود ان کی پیدائش کی خوشخبری سنائی، اور پیدائش سے پہلے اپنی چچی جان کو ان کے جسم کی نشانیاں بھی بتائی، اس کی آنکھیں ایسی، اس کا ناک ایسا، اس کے جسم کا اوپر والا حصہ ایسا، نیچے والا حصہ ایسا، اس کی گردن کے پیچھے لمبا سیاہ دھاری دار تل، یہ خود نبی اکرم نے فرمایا تھا۔ اور پیدا ہونے کے بعد اپنا لعاب دہن بھی ان کے منہ میں ڈالا تھا، اور سرکار دو جہاں نے خود فرمایا تھا لے جاؤ یہ بچہ بادشاہ کا باپ بن جائے گا، نام بھی آپ ہی رکھا تھا سرکار نے۔ یہ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں مجھے وہ دیر بھولتا نہیں جب حضرت عمر بن خطاب کہتے انی لگا کے فن فی قوم، کہتے میں مسلمانوں کی قوم کے اندر کھڑا تھا اور حضرت عمر بن خطاب کو تختے کے اوپر جب آپ کا انتقال ہو گیا تو لٹا دیا گیا تھا، کہتے میں دیکھتا تھا قد بودی رہنا سری نہیں، حضرت عمر بن خطاب کو تختے پر لٹایا گیا، لوگ حضرت عمر بن خطاب کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعائیں مانگ رہے ہیں، کہتے اسی دوران میں دیکھتا کیا ہوں کہ ایک ہستی میرے پیچھے سے آئی، اس نے اپنی کوہنی آ کے میرے کندھے پہ رکھ دی، اور کندھے پہ رکھ کے انہوں نے کہا ارے اے انتقال کرنے والے شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں میں تیرے لیے امید کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال تجھے تنہا نہیں چھوڑے گا، تیرے صاحبوں کے ساتھ آقا کونین اور ابو بکر صدیق کے ساتھ ملا ڈالے گا، میں امید رکھتا ہوں کہ رب تجھے انہی کے ساتھ ملائے گا، ججالا صاحبی کا تیرے صاحب جو تجھ سے پہلے گزرے آقا کونین ابو بکر صدیق دونوں ان کے ساتھ ملائے گا۔ فرماتے ہیں انہوں نے کہا اس لیے کہ میں نے آقا کونین کی زبان سے اکثر طور پہ سنا سرکار جب بھی تذکرہ کرتے تو اپنے ساتھ ابو بکر کو بھی ملاتے عمر بن خطاب کو بھی ملاتے، اور آقا کونین فرماتے کن تو ابو بکر و عمر ہو، ارے وفال تو ابو بکر و عمر ہو، فن طلاق تو ابو بکر و عمر ہو، دخل تو ابو بکر و عمر ہو، خرج تو ابو بکر و عمر ہو۔ کہتے ہیں آنے والی ہستی نے میرے کندھے پہ اپنی کوہنی چٹا کے کہا کہ آقا کونین کو میں نے اکثر طور پر یہ کہتے سنا کہ سرکار نے فرمایا میں تھا ابو بکر تھا عمر بن خطاب تھا، میں گیا ابو بکر گیا عمر بن خطاب گیا، ارے میں داخل ہوا ابو بکر داخل ہوا عمر بن خطاب داخل ہوا، ارے میں نکلا ابو بکر نکلا میرے ساتھ عمر بن خطاب نکلا۔ جب بھی تذکرہ کرتے اپنے ساتھ ان دونوں کا تذکرہ کرتے، حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں میں نے پلٹ کے دیکھا کہ یہ کہنے والی ہستی کون سی ہے، جیسے ہی میں نے دیکھا تو دیکھتا کیا ہوں فإذا هو علی جن، وہ علی شیر خدا کھڑے تھے جو یہ کہہ رہے ہیں۔